अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम तनवीर अहमद है और इस वक्त मैं आज़रबाईजान के कैपिटल बाकू में मौजूद हूँ। हमारे साथ इस वक्त हमारे भाई मोहम्मद इरफान हैं, लाहौर से इनका तल्लक है और ये एज ए स्टूडेंट यहाँ पर पिछले कुछ माह से यहाँ पर मौजूद हैं। इनसे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेंगे कि स्टूडेंट यहाँ पर एज ए स्टूडेंट आने का क्या तरीका है, वीज़ा कैसे लिया जाता है और यहाँ पर एक स्टूडेंट की लाइफ कैसे है, वो अपने उसके अखराजात कितने होते हैं और वो अपने अखराजात को मैनेज कैसे करता है और यहाँ की लाइफ स्टाइल कैसा है और यहाँ की अगर कोई स्टूडेंट के तौर पर यहाँ आए तो उसको यहाँ पर किस तरह की मसाइल और मुश्किलात पेश आ सकती हैं, ताकि वो यहाँ आने से पहले अगर आपको पता हो तो आप उसके लिए तैयारी कर लें। तो अभी इसी बारे में हम डिटेल से बात करेंगे मोहम्मद इरफान से। इनसे जानते हैं कि यहाँ स्टूडेंट की लाइफ कैसी है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इरफान, थोड़ा सा अपने बारे में बताएं कि आप यहाँ एज ए स्टूडेंट आए हैं, तो यहाँ आने के लिए सबसे पहले आपने वीज़ा अप्लाई किया, तो उसका क्या तरीका, वीज़ा आपने कैसे लिया, क्या तरीका कार होगा? सर, स्टूडेंट पे भी ई वीज़ा चाहिए होता है, तो स्टूडेंट के लिए भी ई वीज़ा चाहिए होता है और दूसरे नंबर पे यूनिवर्सिटी का आपको मतलब कि इनविटेशन लेटर चाहिए होता है। वो आप मतलब कि कोई आपका दोस्त है मौजूद अज़रबैजान में या किसी एजेंट के थ्रू भी आप ले सकते हैं, तो वो इनविटेशन लेटर आपको आ जाएगा, तो फिर आप ई वीज़ा ही अप्लाई करेंगे, तो उस पर आप ऑनलाइन मतलब कि अप्लाई कर सकते हैं, किसी एजेंट के थ्रू भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ऑनलाइन भी बहुत इजी प्रोसेस है। आप अपनी जो डिटेल है वो अपलोड करें इनके आसान खिदमत जो वेबसाइट है उस पर। ये सरकारी वेबसाइट है, ऑफिशियल वेबसाइट जी, है? इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पे आपको अर्जेंट वीज़ा भी मिल जाता है जो कि 3 घंटे बाद मिल जाता है, और नॉर्मल वीज़ा है, और इनका जो फी शेड्यूल है वो थोड़ा मतलब डिफरेंट है। वो यूनिवर्सिटी के हिसाब से होगी? नहीं, ई वीज़ा जैसे आप विजिट वीज़ा अप्लाई करते हैं, सेम वही वीज़ा चाहिए होता है, और अगर आप स्टूडेंट पे आना चाहते हैं तो वो आपको इनविटेशन चाहिए होता है यूनिवर्सिटी का। ठीक है। तो यूनिवर्सिटी का इंतखाब आप खुद करते हैं और उसके लिए कोई ख़ास वेबसाइट है, या आपने कैसे सिलेक्शन की किसी यूनिवर्सिटी की, उसको सर्च कैसे किया आपने? यूनिवर्सिटी ऑलरेडी मेरे दोस्त मौजूद थे अज़रबैजान बाकू में, उन्होंने मुझे डिटेल गाइड की थी कि इधर 3-4 यूनिवर्सिटीज़ हैं, तो इधर जो फेमस यूनिवर्सिटी है और लायोदा यूनिवर्सिटी है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्टूडेंट आते हैं। ज़्यादा स्टूडेंट लैंग्वेज कोर्स के लिए आते हैं क्योंकि उस पर ईज़िली TRC अप्लाई हो जाती है। ठीक है, उसके लिए रिक्वायरमेंट ये है कि मैट्रिक की सनद आपको चाहिए होती है। ठीक है, और जब आप इधर आते हैं बाकी प्रोसेस इधर का जो मेडिकल वगैरह, ठीक है, इधर का आपका कुपचा वगैरह वो इधर होता है आके? जी। अच्छा। और ये यूनिवर्सिटी आपको जो लेटर ऑफ इनविटेशन देती है, इसके लिए यूनिवर्सिटी के कुछ चार्जेस भी होते हैं? जी बिल्कुल, इसके चार्जेस होते हैं। वो क्या यूनिवर्सिटी के हिसाब से अलग अलग होते होंगे? जी, वो हर यूनिवर्सिटी के हिसाब से अलग अलग चार्जेस हैं। ठीक है, जैसे वो लायोदा यूनिवर्सिटी है उसका प्रोसेस बिल्कुल डिफरेंट है, और भी काफ़ी यूनिवर्सिटी हैं रस्मी यूनिवर्सिटी, उनका प्रोसेस बिल्कुल अलग है। तो तकरीबन रफली इस लेटर ऑफ इनविटेशन के चार्जेस रफली तकरीबन कितने होते होंगे, एक अंदाजे के मुताबिक? इनविटेशन लेटर के चार्जेस $200 to $300। $200 to $300 ये पूरे कोर्स के लिए? नहीं, ये इनविटेशन के लिए। अच्छा, और कोर्स की फीस इसके अलावा है? इसकी 1 ईयर की जो फीस है वो $1000 है। $1000। और ये फीस सारी एडवांस में दी जाती है या ये थोड़ी आप इंस्टॉलमेंट में भी दे सकते हैं? इनविटेशन लेटर के लिए आपको एडवांस पे करना पड़ता है। जो इसकी एकेडमिक फ़ीस है वो जब आप इधर आ जाते हैं अज़रबैजान बाकू में, ठीक है, वो यूनिवर्सिटी आप जाते हैं तो उनको हाफ़ ही उनसे डिस्कस कर लें कि हम हाफ़ ही अभी पे करेंगे, और आफ्टर 3 to 4 मंथ जो पेंडिंग फ़ीस है वो पे करेंगे। ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया, आपने यूनिवर्सिटी की फ़ीस दी, इनविटेशन लेटर लिया, वीज़े की तकरीबन क्या फ़ीस है? वीज़ा अज़रबैजान बाकू का बहुत इजी प्रोसेस है, बहुत कम फीस है उसकी। तकरीबन एजेंट जो ज़रात हैं वो तो बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं, अगर आप खुद अप्लाई करते हैं समझ रखते हैं तो टैक्सीज वगैरह डाल के आपको तकरीबन
20-30 हज़ार का वीज़ा पड़ जाता है पाकिस्तानी। जी। ठीक है। अच्छा, अब आप यहाँ पर आ गए, आपने फीस भी दे दी, चाहे वो आपने सिंगल एंट्री में दी है या आपने इंस्टॉलमेंट की है, जैसे भी है, लेकिन अब उसके अलावा आपकी यूनिवर्सिटी की फ़ीस के अलावा भी यहाँ आपने रहना है, तो यहाँ आपके कुछ और भी अखराजात होंगे। आपकी रिहाइश का यहाँ क्या तरीक़ाकार होता है, आप किस जगह पे रिहाइश अख्तियार करते हैं, और सिर्फ रिहाइश का जो किराया आप देते हैं वो अगर आप किसी हॉस्टल में रह रहे हैं तो वो तकरीबन क्या होगा, अगर आपने कोई अपार्टमेंट लिया या कोई कहीं रूम्स है, इसके को थोड़ा सा अगर डिटेल बता दें कि रिहाइश के लिए कितने अखराजात हो जाते होंगे। सर इधर अगर बाकू के हिसाब से करेंसी देखी जाए रिहाइश के लिए तो वो तकरीबन आपको कम से कम 100 मनात और ज़्यादा से ज़्यादा 300 मनात, यानी सिर्फ रिहाइश के जो अखराजात हैं वो 100 मनात से लेकर 300 मनात तक के दरमियान है, वो डिपेंड करता है कि आप किस तरह की रिहाइश अख्तियार कर रहे हैं। जी बिल्कुल। ठीक। अगर तो आप हॉस्टल वगैरह में रहते हैं, जैसे मैं अभी मौजूद हूँ 28 मई में, तो इधर वाइट सिटी हॉस्टल है, ठीक है, मतलब कि लोकेशन पे डिपेंड करता है। अभी इधर इस हॉस्टल की लोकेशन जो है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, हाँ, तो मतलब कि इधर किचन वगैरह सारी चीज़ों की फैसिलिटी वगैरह मौजूद है। तो इधर मतलब कि मैं अभी पे कर रहा हूँ 240 मनात, 240 मनात पे कर रहा हूँ इधर पर मंथ। जी, पर मंथ। तो ये सिर्फ उसकी रिहाइश के चार्जेस हैं। जी, ये रिहाइश के चार्जेस हैं। अगर आप किसी थोड़ा लोअर एरिया में जाते हैं और किसी मतलब कि थोड़ा नॉर्मल हॉस्टल में जाते हैं तो वहाँ पे आपसे 150 भी चार्ज कर लेते हैं पर मंथ, और अगर इससे भी थोड़ा और किसी कम एरिया में जाते हैं तो वहाँ पे आपसे 100 भी चार्ज कर लिया जाता है। तो अगर अपार्टमेंट में जाते हैं, अपार्टमेंट में ज़्यादा ये है कि फैमिलीज़ को देते हैं। तो अगर आपका मतलब कि कोई लिंक वगैरह है, इधर जो है प्रॉपर्टी डीलर उसको मकलेर बोलते हैं, उसके पास जाएं, वो आपको मतलब कि ढूंढ के देता है, वो अपना कमीशन वगैरह रखता है अंदर, तो वो आपको आपकी हेल्प कर सकता है अगर आप उसको स्टूडेंट का डिस्कस करते हैं। तो इसमें अपार्टमेंट में ये है कि आप 1-2 तो लेंगे तो आपको एक्सपेंसिव पड़ेगा। अगर 3-4 लड़के हैं, 5 लड़के हैं, वो मिलकर लें शेयरिंग बेस पे, वो फिर आपको सस्ता पड़ता है। ठीक है। अच्छा, रिहाइश के अलावा जो आपने खाना भी खाना है, आपको फूड चाहिए, सुबह आपने नाश्ता करना है, दिन को आप लंच करेंगे, फिर डिनर करेंगे, इनके अखराजात तकरीबन रफली कितने हो जाएंगे, और ये आप क्या होटल से खाते हैं या खुद पकाते हैं या कोई आपको ये देता है, इसकी थोड़ी सी डिटेल बता दें। सर स्टार्टिंग में तो हम बाहर से खाते थे तो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, इधर पाकिस्तानी रेस्टोरेंट भी हैं। अच्छा। तो वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ते हैं, तो इसीलिए हम मतलब कि 3-4 दोस्त मिलके अपना शेयरिंग बेस पे खुद घर में ही बनाते हैं अपना खाना, तो वो हमें मतलब कि मुनासिब पड़ता है। अगर मतलब कि बाहर किसी पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में खाते हैं तो वो तकरीबन कम से कम 15 मनात 20 मनात मतलब एक्सपेंस आ जाता है। एक दिन का या एक टाइम का? एक टाइम का। एक टाइम। तो अगर हम घर में बनाते हैं तो वो हमारा 10 मिनट 15 मिनट पूरे दिन का मतलब एक्सपेंस हो जाता है। तीनों खाने आप 10 से 15 मिनट में आपको मिल जाएंगे। जी बिल्कुल। ठीक है। अच्छा, ये तो हुआ आपके अखराजात यहाँ पर जो आप की रिहाइश के अखराजात हैं, प्लस आपके खाने के अखराजात हैं। अब अगर कोई ये अफोर्ड नहीं कर सकता, कोई स्टूडेंट है जो इतने अखराजात अफोर्ड नहीं कर सकता, तो क्या वो यहाँ पर आकर काम कर सकता है कि वो अपना अखराजात पूरे करने के लिए यहाँ कुछ पार्ट टाइम कोई जॉब कर ले, कोई काम कर ले, इस तरह की उसको ऑफिशियली इजाज़त है? नहीं सर, गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती स्टूडेंट को इधर जॉब। तो बहुत सारे एजेंट हजरात हैं जो मतलब के कहते हैं कि बाकू में आपको जॉब मिलेगी, मतलब के लूट मार करते हैं पाकिस्तान से, इंडिया से, नेपाल से काफ़ी लोग आते हैं इधर, तो उनको यही कहा जाता है कि आप उधर स्टडी वीज़े पे चले जाएं, आपको जॉब भी लगवा देंगे। ये सब झूठ है, इस तरह का कोई सीन नहीं है, गवर्नमेंट अलाउ नहीं करती जॉब। तो अगर मतलब कि कोई जॉब करता है, उसका जैसे कोई रिलेटिव है, उसने बिज़नेस ओपन किया हुआ है, ठीक है, वही सिर्फ अपने किसी दोस्त को या अपने किसी मतलब के अपने मुल्क से किसी को बुला सकता है, क्योंकि वो भी ज़्यादा लोग बुलाते नहीं हैं, क्योंकि जो वर्क परमिट है ना इधर का, वो बहुत मुश्किल इशू होता है, ठीक है। उसके लिए अगर कोई इशू करवाता भी है तो वो बाद में, जैसे हमारे पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं, वो इशू करवा देते हैं लेकिन बाद में वो कैंसिल करवा देते हैं, क्योंकि इधर जो वर्क परमिट इशू होता है उसके मतलब के टैक्स वगैरह पे करना पड़ता है,
تو اس وجہ سے وہ اس کو کینسل کر دیتے ہیں. اور دوسرے نمبر پہ جاب ادھر الاؤ نہیں ہے. ٹھیک ہے, لوگ کرتے بھی ہیں, یہ نہیں کہ نہیں کرتے, لوگ کرتے ہیں لیکن وہ پھر انلیگل وے میں آ جاتا ہے. اچھا, انلیگل جاب اسٹوڈنٹس کو کیا آسانی سے مل جاتی ہے یا وہ بھی مشکل کام ہے؟ سر وہ ڈپینڈ کرتا ہے لنک پہ. اگر آپ کا کوئی جاننے والا ہے ادھر, ٹھیک ہے, تو پھر تو آپ کو ایزیلی مطلب کہ مل جاتی ہے. اگر تو مطلب کہ نہیں ہے تو پھر آپ کو مطلب کہ جاب ڈھونڈنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. ابھی ادھر کافی اسٹوڈنٹس ہیں جو مطلب کہ رائڈ وغیرہ کا کام کرتے ہیں, لیکن وہ بھی انلیگل ہے کیونکہ آپ اپنا اکاؤنٹ خود نہیں بنا سکتے. کسی کا مطلب کہ اکاؤنٹ, جیسے ادھر کا لوکل پیپل حاضری وغیرہ ہیں, ان کا آپ اکاؤنٹ وغیرہ لے کر یوز کر سکتے ہیں. وہ اگر آپ کرتے ہیں تو ظاہری بات ہے ان کو بھی شیئر بیس پہ مطلب کہ پیمنٹ وغیرہ کرنی پڑتی ہے. تو یہ اس طرح کی اگر انلیگل جابس کوئی اسٹوڈنٹس یہاں پر کرے تو تقریباً وہ کتنے منتھلی کما لے گا یہاں پر؟ ادھر مطلب کہ ابھی جو دو اسٹوڈنٹ وغیرہ ملے ہیں ان سے ڈسکس وغیرہ کیا تھا, مطلب کہ کم سے کم تقریباً ادھر 400 منات 500 منات, جو کہ پاکستانی تقریباً 80,000 سے 90,000. اور جو پرانے لوگ ہیں مطلب کہ جو تقریباً 3-4 سال سے رہ رہے ہیں, جن کا ادھر کا مطلب کہ بہت زیادہ تجربہ ہو چکا ہے, وہ تقریباً 1.5 لاکھ تک بھی مطلب کہ ارننگ کر رہے ہیں, جو کہ ادھر کا 900 منات 1000 منات مطلب کہ ڈفرینٹ ہے. ادھر اگر جیسے کہ میں آپ کو بتاؤں, ادھر پرماننٹ جاب نہیں ہے نا, بس جس کا جہاں پہ وہ پنجابی میں کہتے ہیں جگاڑ لگ گیا, بس اس طرح کا. کہیں پہ کوئی اسٹوڈنٹس 400 منات کما رہے ہیں, کہیں پہ 600 کما رہے ہیں, کہیں پہ 800 کما رہے ہیں. اور کچھ ہیلتھ ایشو بھی اگر کسی کا فرض کریں, کوئی بندہ کوئی نوجوان بیمار ہو گیا, بیماری تو کسی وقت بھی کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے, کسی کو بخار نزلہ زکام ہو گیا یا کوئی اور اس طرح کا ایشو بن گیا, تو ہیلتھ کے لیے اس کے پاس کیا آپشن ہے؟ کیا کوئی اس کو کوئی انشورنس وغیرہ اس کے پاس ہوتی ہے, یا وہ پرائیویٹ علاج کراتا ہے, یا گورنمنٹ کا کوئی ہاسپٹل اس کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے؟ اس کا کیا طریقہ کار ہوگا؟ جی سر, اس میں گورنمنٹ کا مطلب کہ کوئی رول نہیں ہے, تو سرکاری طور پر لینگویج فاؤنڈیشن پہ. اور جو میڈیکل وغیرہ مطلب کہ یونیورسٹیز وغیرہ ہیں, ان کا آئیڈیا نہیں ہے, ان کا ڈفرینٹ پروسیجر ہوتا ہے. جو بیچلر میں اسٹوڈنٹس آتے ہیں, ماسٹر میں آتے ہیں, تو جو لینگویج فاؤنڈیشن ہے اس میں آپ کو مطلب کہ اگر ہیلتھ وغیرہ کا آپ کو کوئی پرابلم ہے تو آپ مطلب کہ پرائیویٹ ہی اس کو سولو آؤٹ کرتے ہیں. ڈاکٹر پرائیویٹ چیک کرنے کی تقریباً کتنی فیس لے لیتا ہوگا؟ ادھر بہت میڈیکل جو ہے نا وہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہے, تقریباً نارمل سے 50 منات یہ چیک اپ فیس ہے. جی 50 منات, اور مطلب کہ 50 to 100 منات اتنی مطلب کہ ہے فیس وغیرہ ان کی. اچھا, اس کے علاوہ یہاں کوئی آپ کو کوئی مشکلات, کوئی مسائل پیش آتے ہوں جس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہوں کہ یہاں پر مسائل ہیں, مشکلات ہیں, یا اسٹوڈنٹس کو یہاں پر آنا چاہیے؟ اگر آپ سے کوئی مشورہ کرے کہ کیا مجھے ایز اے اسٹوڈنٹ وہاں پر جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے, تو آپ اس کو کیا مشورہ دیں گے؟ میں مشورہ یہ دیتا ہوں کہ مطلب کہ اگر کوئی اسٹوڈنٹ جاب کے لیے آتا ہے تو اس کو نہیں آنا چاہیے, کیونکہ انلیگل چیز ہوتی ہے. تو اس میں انسان مطلب کہ جیسے جاب کرتا ہے, کبھی کسی وقت بھی وہ فائن بھی کر سکتے ہیں, آگے پکڑ کر ڈپورٹ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور پاکستان میں بھی بہت ڈیفیکلٹیز آئی ہوئی ہیں, ابھی FIR بھی کر دیتے ہیں جو ڈپورٹ ہو کے جاتا ہے. تو میں نہیں مطلب کہ ریکمینڈ کروں گا کہ کوئی اسٹوڈنٹ جاب کا سوچ کر اسٹڈی ویزے پہ ادھر ہے. لیکن اگر کوئی جاب کے بغیر کوئی افورڈ کر سکتا ہے تو پھر ٹھیک ہے. جی پھر زبردست ہے. ٹھیک ہے, جو مطلب کہ ادھر نیکسٹ اس کا بزنس پلان ہے وہ آئے لینگویج ادھر کے لوگ جو ہیں ان کو تقریباً 70% لوگ جو ہیں وہ انگلش کو نہیں جانتے, اور تقریباً 20 to 30% ہیں جو انگلش بولتے ہیں, وہ بھی اتنی مطلب کہ زبردست نہیں بولتے, نارمل مطلب کہ بات وغیرہ کر سکتے ہیں. تو ادھر جو ہے فرسٹ آف آل اگر کسی نے آنا ہے, نیکسٹ اس کا پلان ہے کہ میں بزنس کرنا چاہتا ہوں, تو وہ لینگویج پہ ہے, پہلے لینگویج کو انڈرسٹینڈ کرے, تو اس کے بعد مطلب کہ اپنا بزنس وغیرہ کا مائنڈ رکھے. اور یہ آپ کو ملک کیسے لگا, اچھا لگا آپ نے اس کا ماحول, یہاں کے لوگوں کا آپ کے ساتھ سلوک رویہ کیسا ہے؟ لوگ فرینڈلی ہیں, تعاون کرتے ہیں, یا پاکستانیوں کو جیسے انڈینز کو پاکستانی کو
عموماً اس طرح کے ملکوں میں کسی اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا. اس میں بھی ہمارے اپنے بھی کچھ قصور ہیں, ہمارے اپنے لوگ بھی ایسی بہت ساری باتیں کرتے ہیں جس کی وجہ سے ہمارا امیج خراب ہے. تو اوورآل لوگوں کا آپ کے ساتھ کیسا رویہ ہوتا ہے؟ کہ آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ آپ کے ساتھ فرینڈلی ہیں, آپ کی عزت کرتے ہیں, آپ کے ساتھ تعاون کرتے ہیں, یا لوگ یہاں پر آپ کو کوئی اچھی نظروں سے نہیں دیکھتے؟ سر ادھر کے لوگ بہت اچھے ہیں, خاص طور پہ پاکستانیوں کے لیے, کیونکہ میں ادھر تقریباً 9 منتھ ہو گئے ہیں ادھر اسٹے کیا ہوا ہے. تو کافی ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں, مطلب کہ کافی, مطلب کہ اگر کسی جگہ پہ آپ کو مطلب کہ ایڈریس وغیرہ کی سمجھ لیں, بہت ہی پیار سے آپ کو سمجھائیں گے, ٹھیک ہے, کوئی ریوڈلی بیہیویئر نہیں ہوتا ان کا. تو دوسرے نمبر پہ انڈین کو تو یہ لائک نہیں کرتے جتنا پاکستان کو لائک کرتے ہیں, کیونکہ ان کا آپ کافی مارکیٹ میں جائیں تو آپ نے فوکس کیجئے گا, ان کا جو پاکستان کا جھنڈا ہے, ترکی کا جھنڈا ہے, آذربائیجان کا, یہ تینوں مطلب کہ اکٹھے لگائے ہوئے ہیں. پاکستان کو اس وجہ سے یہ سپورٹ کرتے ہیں, مطلب کہ ان سے پیار کرتے ہیں کہ پاکستان نے ان کا جو آرمینیا کی جنگ وغیرہ تھی, اس وجہ سے یہ پاکستان کو مطلب کہ لائک کرتے ہیں. تو دوسرے نمبر پہ ادھر کا جو ماحول ہے وہ کافی زبردست ہے, ٹھیک ہے, وزٹ کے لیے تو بہت زبردست پلیس ہے, اور اس کا ویزا بھی ایزیلی مل جاتا ہے. اور ادھر کا جو ویدر ہے وہ مجھے بہت زبردست لگا ہے. ویدر ابھی ہم اگست میں آئے ہیں تو ابھی تو بڑی اچھی خاصی گرمی ہے, تقریباً کو 32 سے 34 سینٹی گریڈ ٹیمپریچر ہے. ساتھ ہوا چلتی ہے اس لیے کہ وہ اتنا تانگ تو نہیں کرتا, لیکن بہرحال ٹیمپریچر 32-34 سینٹی گریڈ ہوتا ہے. تو سب سے آئیڈیل جو وزٹ کے لیے آنا چاہتے ہیں ان کے آئیڈیل آپ کے خیال میں موسم یا مہینہ کون سا ہوتا ہے جس میں آپ سمجھیں کہ اس مہینے میں اگر آئیں تو وہ زیادہ انجوائے کریں گے؟ ان کو یہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ جو لوگ آنا چاہتے ہیں آذربائیجان وزٹ کے لیے, وہ سپٹمبر سے نومبر تک, جو زیادہ سردی برداشت نہیں کرتے وہ نومبر سے پہلے تک ہی آئیں. تو جو مطلب کہ سردی میں سنو فال وغیرہ بھی دیکھنا چاہتے ہیں, کیونکہ سنو فال ادھر زیادہ ہوتی نہیں ہے, تقریباً 10 سے 20 دن ہوتی ہے. تو اس ٹائم ہوتی ہے دسمبر, یہ لاسٹ جو ہوئی تھی وہ فیب میں ہوئی تھی. اچھا, تو تقریباً فیب کے لاسٹ میں ہوئی تھی, تقریباً 15 سے 20 دن. تو تب ویدر بہت زبردست تھا. جون میں, مئی میں, جولائی میں کیسا ہوتا ہے؟ ادھر کا باکو کا جو ویدر ہے, اگر گرم کی بات کریں تو وہ تقریباً 2 منتھ زیادہ سے زیادہ سے لگا لیں, جولائی اور اگست. مطلب کہ جون کا لاسٹ, جولائی پورا لگا رہے ہیں, اگست کے تقریباً یہ فرسٹ 20 ڈیز 25 ڈیز ابھی آپ فیل کر رہے ہوں گے. تقریباً 2-3 دن اگر پہلے دیکھا جائے تو کافی گرم موسم تھا, تو آج سے تھوڑا موسم ٹھنڈا ہونا شروع ہو گیا, کیونکہ میں لاسٹ ٹائم آیا تھا سپٹمبر میں, تو تب کافی زبردست موسم تھا, تو انجوائے کرنے والا تھا. تو وزٹ کے لیے بہت زبردست ہے. اگر جو لوگ آنا چاہتے ہیں نا وزٹ کے لیے, وہ سپٹمبر, اکتوبر, نومبر میں موو کریں ادھر. ٹھیک ہے عرفان, بہت شکریہ, جزاک اللہ. اللہ پاک آپ کو آسانیاں دے, اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کا اللہ آپ کو شرف بخشے. آپ کی باتوں سے یقیناً پاکستانیوں کو بہت زیادہ, انڈینز کو, پاکستانیوں کو بہت زیادہ انفارمیشن ملی ہوگی, جس سے ان کا اگر کوئی ادھر ایز اے اسٹوڈنٹ آنا چاہتا ہے یا ایز اے وزٹر آنا چاہتا ہے تو یقیناً ان کو بہت ساری ہیلپ مل جائے گی. ان کے لیے ادھر کا سفر کرنا جو ہے وہ زیادہ بہتر اور آسان ہو جائے گا. بہت شکریہ, جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام.